औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज हमारा जो टॉपिक है वो है लिपिड प्रोफाइल टेस्ट के बारे में, यानी LFT लिपिड प्रोफाइल टेस्ट। यह टेस्ट हमारे पास ब्लड से होता है। लिपिड प्रोफाइल इज़ अ ब्लड टेस्ट। ये तो हमारे पास ब्लड से होता है। विच वी स्क्रीन द एबनॉर्मेलिटीज़ ऑफ लिपिड्स। इसमें हम लिपिड्स की एबनॉर्मेलिटीज़ को चेक करते हैं कि ये हमारे पास ज़्यादा हो गया है, कम हो गया है, कुछ हम मालूम करते हैं, मैयर करते हैं। कौन कौन से पैरामीटर, कौन कौन से टेस्ट हमारे पास है। कोलेस्ट्रोल हम ये भी मैयर करेंगे, इसके साथ ट्राइग्लिसराइड्स भी हम मालूम करेंगे, इसको TG भी आप कह सकते हैं शॉर्ट फॉर्म में। और तीसरे नंबर पर हमारे पास जो है वो है HDL या हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन या LDL लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन। और लास्ट में हमारे पास जो है वो है VLDL यानी वेरी लो डेंसिटी प्रोटीन। ये सारा पैरामीटर्स हम आगे जाके एक एक को पढ़ेंगे। इसके बाद हमारे पास है नॉर्मल रेंजेस, यानी हमारे पास है इसके नॉर्मल रेंजेस। सबसे पहले हमारे पास है कोलेस्ट्रोल। कोलेस्ट्रोल का जो नॉर्मल रेंज है वो है 200 मिलीग्राम पर डेसीलीटर। ये हमारे पास कोलेस्ट्रोल का नॉर्मल रेंज है। और इसके बाद हमारे पास जो आता है वो है ट्राइग्लिसराइड्स या TG। इसका भी हमारे पास 200 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से कम है। ये कोलेस्ट्रोल और TG का यानी ट्राइग्लिसराइड का हमारे पास दोनों का जो नॉर्मल वैल्यू वो सेम है। लेकिन ये बात जहन में याद रख ले कि जितनी भी लेबॉर्ट्री होती है, इनका जो मशीनरी होते हैं, जो केमिस्ट्री एनालाइजर होते हैं, उनका सेंसिटिविटी और स्पेसिफिसिटी एज कम्पेयर टू अदर लैब एक दूसरे से डिफरेंट होता है। तो इसलिए हमारे पास नॉर्मल वैल्यू, नॉर्मल रेंजेस और टेस्ट में थोड़ा ज़्यादा वेरिएशन यानी फ़र्क मौजूद होता है। और इसके बाद हमारे पास जो है वो है HDL यानी हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन। इसका जो नॉर्मल रेंज हमारे पास है वो है 40 से लेकर 60 मिलीग्राम पर डेसीलीटर तक। और इसके बाद जो है हमारे पास वो है LDL यानी लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन। इसका जो मिकदार है वो भी 150 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से कम है। अगर इससे ज़्यादा आ गया तो फिर ये हमारे पास एबनॉर्मल है। और इसके बाद जो लास्ट में हमारे पास है वो है VLDL यानी वेरी लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन। ये हमारे पास इसका जो नॉर्मल रेंज है वो है 2 से लेकर 30 मिलीग्राम पर डेसीलीटर तक। पास सारा कुछ लिपिड प्रोफाइल टेस्ट के सारे पैरामीटर और टेस्ट के नॉर्मल रेंजेस है। और फिर हमारे पास है कि सैंपल हम किस ट्यूब में कलेक्ट करेंगे, इसका कलेक्शन किस तरह है। सबसे पहले हमारे पास जो है वो है द पेशेंट शुड बी फास्टिंग फॉर 10 to 12 आवर्स। हमारे पास जब आप टेस्ट लेते हैं, ब्लड लेते हैं, सैंपल लेते हैं, तो हमारे पास जो पेशेंट है, जो बंदा है, ये 10 से लेकर 12 घंटे तक ये फास्ट होना ज़रूरी है। और इसके बाद आप 3 से लेकर 5 ml तक ब्लड लेंगे। ब्लड या तो ग्रीन टॉप ट्यूब में, यहाँ पे डायग्राम में अगर आप देख ले, ये हमारे पास ग्रीन टॉप ट्यूब है, इसमें लेंगे, या येलो टॉप ट्यूब में देंगे, या हमारे पास जो 3rd नंबर पर है वो है जेल ट्यूब। जो ट्यूब भी आपके पास है तो ये ट्यूब इसके लिए बहुत प्रॉपर है। इन तीनों में जिस ट्यूब में भी आप सैंपल लेंगे तो रिजल्ट करेक्ट होगा, अच्छा होगा। और इसके बाद सेंट्रीफ्यूज द ब्लड। इसके बाद आप सेंट्रीफ्यूज मशीन के ज़रिए आप ब्लड को सेंट्रीफ्यूज करेंगे एंड कलेक्ट द सीरम। और इसके जो सीरम, ये हमारे पास अगर आप डायग्राम में देखें, यहाँ पे हमारे पास ये सीरम है, ये ऊपर जो पोर्शन लगा हुआ है यहाँ पे, ये येलो पोर्शन, ये हमारे पास सीरम है। और ये हमारे पास पिग सेल है यानी रेड ब्लड सेल है हमारे पास। तो ये सीरम आप कलेक्ट करेंगे और इसके बाद आप टेस्ट को रन करेंगे थ्रू द एडवांस केमिस्ट्री एनालाइजर। एक एडवांस केमिस्ट्री एनालाइजर, एक मशीन, एडवांस मशीन के जरिए आप इस टेस्ट को रन करेंगे। और इसके बाद है हमारे पास वाई वी चेक लिपिड प्रोफाइल। हम लिपिड प्रोफाइल क्यों करते हैं, क्यों चेक करते हैं? बिकॉज इसलिए दिस लिपिड टेस्ट कैन नोटिफाई अस फॉर रिस्क असेसमेंट ऑफ कोरोनरी हार्ट डिजीज। हमारे पास जो कोरोनरी हार्ट डिजीज ज़्यादातर हमारे पास इस लिपिड की वजह से आते हैं। क्यों?
جب ہمارے پاس کولیسٹرول پہ سب سے پہلے آپ آ جائے، جب کولیسٹرول آپ سے بہت زیادہ ہو جائے، جو مقدار 200 سے اوپر آ جائے، تو پھر یہ ہمارے پاس جو بلڈ ویسل ہے اس میں ایتھریلوسکلیروسس ایک پلیگ بناتا ہے، جس میں ہمارے پاس جو ویسل ہے اس کے ساتھ کیا ہو جاتا ہے، ویسل بھی کم تک ہمارے پاس بہت زیادہ مضبوط ہو جاتے ہیں ہمارے جو ویسل، اس میں ایک پلیگ بن جاتا ہے، پھر اس میں جو کورونری آرٹری ہے اس میں بلڈ کی فلو رک جاتی ہے، اور یہ ہمارے پاس بہت بڑا رسک ہے ہارٹ اٹیک کا۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے what happen in which cholesterol become high۔ وہی بات ہے، اگر آپ کے پاس کولیسٹرول ہائی ہو جائے تو پھر آپ کے ساتھ کیا ہو جاتا ہے۔ ہائی کولیسٹرول کین آلسو لیڈ دا پیشنٹ ٹو ہائپر ٹینشن۔ جب کولیسٹرول زیادہ ہو جائے تو بندے کو ہائپر ٹینشن بھی ہو سکتا ہے، اور اس کے بعد یہ کون سے حالات میں، کون سے کنڈیشن میں یہ ہمارے پاس زیادہ کولیسٹرول ہائی آ جاتا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، ہائپر کولیسٹرولیمیا۔ جب آپ کے پاس کولیسٹرول بہت زیادہ آ جائے تو اس کنڈیشن کو کیا کہتے ہیں، ہائپر کولیسٹرولیمیا۔ یہ ہمارے پاس زیادہ تر ڈائبٹیز ملائٹس میں ہمارے پاس موجود ہوتا ہے، کولیسٹرول زیادہ ہائی آ جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس نیفروٹک سنڈروم میں، نیفروٹک ایک ایسا کنڈیشن ہے جس میں ہمارے پاس یورین میں بہت زیادہ مقدار میں ہمارے پاس پروٹین جو ہے وہ ایکسکریٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس اور کون سے کنڈیشن ہے جس میں ہمارے پاس کولیسٹرول کا لیول ہائی آ جاتا ہے، تو یہ ہمارے پاس ہے obstructive jaundice۔ یہ بھی ایک ایسا حالت ہے، ایک ایسا کنڈیشن ہے جس میں ہمارے پاس جو بائل ہے وہ لیور میں بہت زیادہ جمع ہو جاتا ہے، ایکومولیٹ ہو جاتا ہے، تو اسی وجہ سے بھی ہمارے پاس کولیسٹرول کا جو مقدار ہے وہ 200 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر سے زیادہ آ جاتا ہے۔ اس کا جو سارا سمری ہے، جو اس کا سارا سولوشن ہے، وہ ہے کہ جب آپ کے پاس کولیسٹرول زیادہ آ جائے تو پھر آپ کے ساتھ جو کورونری ہارٹ جو ڈیزیز ہے یہ آپ کے ساتھ ہو سکتا ہے، اور جب کورونری ہارٹ ڈیزیز آ جائے تو پھر ہارٹ جو دل ہوتا ہے وہ کام چھوڑتا ہے، اور جب وہ کام چھوڑتا ہے تو پھر ہارٹ اٹیک کا بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں۔ اچھا، ہم نے تو یہ پڑھ لیا کہ کون کون سے حالاتوں میں، کون سے کنڈیشن میں ہمارے پاس جو کولیسٹرول ہائی آ جاتا ہے۔ اب وہ کون سا کنڈیشن ہے، کون سے کنڈیشن ہے جس میں ہمارے پاس کولیسٹرول کا جو لیول ہے وہ لو آ جاتا ہے، اور اس کنڈیشن کو کیا کہتے ہیں، جب آپ کے پاس کولیسٹرول کا لیول کم آ جاتا ہے، آلسو کالڈ ہائپوکولیسٹرولیمیا۔ یہ وہ حالات ہے، یہ وہ کنڈیشن ہے جس میں ہمارے پاس کولیسٹرول کا جو لیول وہ 200 ملی گرام سے بالکل نیچے چلا جاتا ہے، تو اس حالات کو کیا کہتے ہیں، ہائپوکولیسٹرولیمیا۔ اٹس فاؤنڈ ان ہائپوتھائرائڈزم۔ اس حالات میں بھی ہمارے پاس کولیسٹرول کا لیول کم آ جاتا ہے۔ ہیپاٹوسیلولر، جب آپ کے لیور میں کوئی ڈیمیج، کوئی ڈیزیز وغیرہ آ جائے تو اسی حالات میں بھی ہمارے پاس کولیسٹرول لو آ جاتا ہے، لیول ڈاؤن جاتا ہے۔ انیمیا میں بھی، اور اسپیشلی وداؤٹ ایکسپٹ ہیموریجک انیمیا، ہیموریجک انیمیا کے علاوہ جتنے بھی انیمیا ہے اس میں ہمارے پاس کولیسٹرول کا جو لیول ہے وہ کم آ جاتا ہے۔ اور اس کے بعد ایکیوٹ انفیکشن میں بھی ہمارے پاس کولیسٹرول لو آ جاتا ہے، ان کا جو نارمل 200 سے بالکل کم آ جاتا ہے، ڈاؤن چلا جاتا ہے۔ اور لاسٹ نمبر پر جو ہے وہ ہے انٹسٹائنل آبسٹرکشن۔ اسی حالات میں بھی، اس ڈیزیز کنڈیشن میں بھی ہمارے پاس کولیسٹرول کا جو لیول ہے وہ لو آ جاتا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے HDL یعنی ہائی ڈینسٹی لیپوپروٹین، آلسو کالڈ گڈ کولیسٹرول۔ اس کو گڈ کولیسٹرول بھی کہتے ہیں۔ کیوں کہتے ہیں اس کو گڈ کولیسٹرول؟ کیونکہ ہمارے پاس یہ کیری کرتا ہے کولیسٹرول کو فرام پیریفرل ٹیشو ٹو لیور فار ایکسکریشن۔ پیریفرل ٹیشو سے کولیسٹرول کو اٹھاتے ہیں اور لیور کی طرف اپنے ساتھ لے کے جاتے ہیں۔ کیوں لے کے جاتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ ایکسکریٹ کرے، یہ لیور جو ہے وہ اس کو ایکسکریٹ کرے۔ کیونکہ ہمارے پاس، ہم نے پچھلے سلائیڈ میں یہ پڑھ لیا کہ جب کولیسٹرول ہائی ہو جاتا ہے تو پھر کورونری ہارٹ ڈیزیز کے رسک بہت زیادہ آتے ہیں، تو اس لیے یہ ہمارے پاس گڈ کولیسٹرول ہے کہ یہ ہمارے پاس پیریفرل ٹیشو سے ایکسٹرا جو زیادہ کولیسٹرول ہے وہ اٹھاتے ہیں اور لیور کی طرف چلا جا کے یہاں پھر لیور اس کو ایکسکریٹ کرتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہے when LDL value is below than 40 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر۔
जब हमारे पास 40 मिलीग्राम यानी 40 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से अगर HDL हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन का वैल्यू कम आ जाए, 40 से नीचे जाए, तो फिर ये क्या इंडिकेट करता है? इंडिकेट रिस्क ऑफ कोरोनरी डिजीज। फिर आपको ये इंडिकेट देता है, आपको ये नोटिफिकेशन देता है कि आपको कोरोनरी का जो डिजीज है इसके रिस्क बहुत ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि हमारे पास गुड कोलेस्ट्रॉल है, और जब गुड कोलेस्ट्रॉल कम हो जाए तो फिर हमारे पास पेरिफेरल टिश्यू में हमारे पास कोलेस्ट्रॉल का वैल्यू ज़्यादा आ जाता है, और फिर ये हमारे पास प्लेक बन जाता है, और प्लेक की वजह से फिर कोरोनरी जो आर्टरी है इसमें प्लेक आ जाता है, और फिर इसमें ब्लड का जो फ्लो होता है वो हमारे पास लो आ जाता है, और इसी वजह से हमारे पास रिस्क ऑफ हार्ट अटैक या कोरोनरी हार्ट डिजीज का रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। इसके बाद हमारे पास है LDL यानी लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन। इसको आल्सो कॉल्ड बैड कोलेस्ट्रॉल, इसको बैड कोलेस्ट्रॉल कहा जाता है। क्यों? जो हमारे पास HDL था उसको गुड कोलेस्ट्रॉल कहते थे। क्यों? जिसने हमने इसका सारा फंक्शन पढ़ लिया। अब हम आते हैं इसके फंक्शन पे कि इसको बैड कोलेस्ट्रॉल क्यों कहते हैं। क्योंकि ये हमारे पास कोलेस्ट्रॉल और हमारे पास जो हमारे पास TG यानी ट्राइग्लिसराइड्स है, ये लीवर से जाके टू एक्स्ट्रा हेपेटिक टिश्यू लीडिंग टू एथेरोस्क्लेरोसिस। ये हमारे पास लीवर से, ये जो HDL था वो तो लीवर को कोलेस्ट्रॉल लेके अपने साथ लेके आते थे, लेकिन यहाँ पे हमारे पास जो LDL है ये लीवर से उठा के कोलेस्ट्रॉल को और ट्राइग्लिसराइड को उठा के एक्स्ट्रा हेपेटिक टिश्यू की तरफ ले जाते हैं, और फिर इसमें हमारे पास एथेरोस्क्लेरोसिस बन जाता है। ये हमारे पास एक कंडीशन है जिसमें हमारे पास जो वेसल होता है इसमें एक प्लेक बन जाता है, फिर हमारे पास ब्लड का जो फ्लो है वहाँ पे स्टॉप आ जाता है, और जब वो स्टॉप हो जाए तो फिर हमारे पास कोरोनरी हार्ट डिजीज के रिस्क बहुत ज़्यादा होते हैं। और फिर हमारे पास है ट्राइग्लिसराइड्स या TG। हाई लेवल ऑफ ट्राइग्लिसराइड आर प्रेजेंट इन टाइप ऑफ पेशेंट इन विच हाई कोलेस्ट्रॉल, हार्ट प्रॉब्लम, ओवरवेट एंड हैव डायबिटीज। ये हमारे पास इस हालात में आपके साथ ये जो ट्राइग्लिसराइड ज़्यादा आ जाते हैं जब कोलेस्ट्रॉल भी हाई हो और साथ साथ में हार्ट प्रॉब्लम भी हो, और इसके साथ साथ बंदा ओवरवेट भी हो, इसका वज़न भी ज़्यादा हो, और इसके साथ साथ डायबिटिक भी हो, तो इसी वजह से हमारे पास जो ट्राइग्लिसराइड होता है ये इसका जो वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा हाई आ जाता है। इसका जो लेवल है वो 200 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से बहुत ज़्यादा आगे जाता है, 300-400 जो भी हो, लेकिन वो अपने नॉर्मल वैल्यू से आगे चला जाता है। Thank you so much for your attention.